जब अल्लाह की गैबी मदद आने वाली होगी तो आपको ये निशानियाँ बार बार जाहिर होंगी। याद रखो, जब इंसान जिंदगी के मुख्तलिफ मराहिल से गुजरता है तो कभी कभार जिंदगी में ऐसे मोड़ आते हैं जब वो मायूसी और नाउमीदी की गहरी वादी में गिर जाता है। ऐसे वक्त में इंसान को ये महसूस होता है कि जिंदगी का मकसद ही खत्म हो गया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ता। जब इंसान सब और इस्तिकामत से काम लेता है तो अल्लाह ताला उसे मुश्किल वक्त के बाद रोज की बुलंदियों तक पहुंचाता है। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि अल्लाह की गैबी मदद कब आती है और उसके खास इशारे क्या हैं, तो सबसे पहले एक बात ज़हनशीन कर लें कि जब अल्लाह को किसी बंदे का मांगना पसंद आ जाता है तो वो हर रोज उसे अपने दर पर बुलाता है। उसका रोना सुनकर भी वो मुस्कुराता है, क्योंकि वो जानता है कि आप उस पर यकीन रखते हैं, उसकी मोहब्बत पर बहुत मान है आप, इसलिए तो उसके हुजूर दामन फैलाकर रोते हैं। और जानते हो, तब अल्लाह आपकी दुआएं सुनने के बावजूद अता करने में देरी क्यों करता है? क्योंकि वो चाहता है कि आपको कुछ देर और खुद को मनाता हुआ देख सके। कबूलियत की तो वो पहले ही ठान चुका होता है, बस आपको सुनने के लिए वक्त बढ़ा देता है। तो फिर उसे मनाते रहो, क्या पता आपका मनाना ही उसे पसंद आ जाए और वो आपको आपकी चाहत से नवाज दे। जब कोई टूट कर तड़प कर उससे मांगता है, वो उसकी सारी दुआएं कबूल करता है। और आपको क्या लगता है कि वो आपको सुन नहीं रहा, वो आपसे बेखबर है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। वो अल्लाह जो रात के अंधेरे में पत्थर के नीचे चलती हुई छोटी सी चींटी के बारे में बाखबर है। तो आपको क्या लगता है ये जो आपके दिल में ख्वाहिश है वो रब उससे वाकिफ नहीं? और ये जान रखें कि जब अल्लाह को किसी इंसान का सजदा करना पसंद आ जाता है तो वो खुद ऐसे असबाब बनाता है कि इंसान सजदा करने पर मजबूर हो जाता है। और अगर उस चीज का ख्याल अल्लाह आपके दिल से नहीं निकाल रहा जिसे आप भूलना चाहते हैं, तो समझ जाए कि वो आपसे उस ख्याल के जरिए रास्ता बहाल रखना चाहता है। बस फिर जो सजदे में गिर जाता है और अल्लाह की मोहब्बत की लाज रख लेता है, फिर अल्लाह भी उसकी मोहब्बत की लाज रख लेता है। और इतना जान रखें, बिखरना आर्जी है मगर अल्लाह का आपको समेट लेना मुस्तकिल है। बस फिर जब आप उसकी रूबरू मुलाकात के लिए खड़े होते हैं तो वो मोहब्बत से देखता है आपको, और फिर आप थक कर सजदे में गिर जाते हैं तो उसी सजदे पर वो आपको थाम लेता है। यूँ सारी थकान उतर जाती है और जो मांगा गया होता है वो नवाज दिया जाता है। और अगर आप अल्लाह की मदद की तलाश में है ना, तो आपको इन दो चीजों को समझना होगा। याद रखें कि अल्लाह की मदद उसके लिए आती है जिसके दिल में सच्चा ईमान हो। जिसके दिल में सच्चा ईमान होता है वो किसी कीमत पर ना तो मायूस होता है और ना ही डरने वाला इंसान होता है। और जब अल्लाह की अजमत किसी के दिल पर खुल जाए और अल्लाह की ताकत से कोई वाकिफ हो जाए तो जान रखो कि मौजे भी उनके मुंतजिर होते हैं। अल्लाह की ताकत के सामने किसी के ठहरने की हिम्मत नहीं। और जानते हो कि किन लोगों के साथ अल्लाह की मदद आती है? तो याद रखिए, अल्लाह बेवफाओं की मदद नहीं करता, गद्दारों की मदद नहीं करता, अल्लाह मुनाफिकों की मदद नहीं करता, अल्लाह कामचोरों की मदद नहीं करता। अल्लाह हकीकी ईमान और नेक अमल करने वालों की मदद करता है। और जानते हैं कि अल्लाह पाक आपको कब बेसुकून कर देता है? जब आप अल्लाह को छोड़कर दुनिया के पीछे भागने लगते हैं, जब आप सबको याद रखते हैं पर अल्लाह को भूल जाते हैं, तब अल्लाह वो सारी दुनिया, वो सारी चीजें आपके हाथों में थमाकर आपको बेसुकून कर देता है। फिर हर चीज हासिल करके भी आप खुश नहीं होते। आप अपनी चाहत को खास रखें लेकिन अल्लाह की चाहत से बढ़कर नहीं। आप अपनी पसंद मांगे लेकिन अल्लाह को मांगने से पहले नहीं। आप उसे सबसे अव्वल रखेंगे तो वो मौजूद के लिए की गई दुआओं को सबसे अव्वल रखेगा। आप उसे खास रखेंगे तो वो आपके लिए उन खास रखेगा। बस मुतमईन रहें कि हाथ में आपका नसीब है। वो मौजूद का बादशाह है, वो कहानी का रुख जब चाहे जहाँ चाहे मोड़ सकता है। बस आप उसकी मान लें, वो आपकी मान जाएगा। और फिर जो आपका है आपको उस तक पहुँचना नहीं पड़ेगा, बल्कि वो खुद रास्ते ढूंढकर आप तक पहुँचा दिया जाएगा। ये दुख तो बस अल्लाह से आशना कराने के लिए आते हैं और उदासी आपका इम्तिहान होती है कि कब तक इंतजार करते हैं आप। और फिर उसके बाद वो सब आपको दे दिया जाता है जिसके बारे में आप अल्लाह से फरियाद किया करते थे। और जान रखें कि अल्लाह की मदद तब आती है जब मायूस कुन हालत में भी आप दिल व दिमाग के वसवसों को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते और तमाम दरवाजे बंद नजर आने के बावजूद भी पूरे यकीन से अल्लाह से मांगते रहते हैं। तब वो आपके लिए ऐसे जरियों से मदद भेजता है जिसके बारे में आपकी अकल गुमान भी नहीं कर सकती। फिर बिगड़ते काम संवरते हैं और दुआएं सुन ली जाती हैं। आपका पुख्ता यकीन अल्लाह से अपनी बात मनवा लेता है। अल्लाह अपनी मर्जी के मुताबिक आपका नसीब लिख चुका है, मगर हो सकता है
آپ کی چاہت کے سفر میں اللہ نے یہ لکھ رکھا ہے کہ میری بھی وہی رضا جو رضا تمہاری، اور یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ اپنا بکھرا ہوا وجود لے کر اللہ کے روبرو جائیں اور وہ ان کرسیوں کو نہ سمیٹے؟ یقین رکھیں کہ وہ آپ کو ایسے سنبھال لے گا کہ آپ کو پھر کبھی تھکاوٹ نہیں ہوگی اور آپ پھر کبھی اداس نہیں ہوں گے۔ بس آپ کو یقین رکھنا ہے کہ جو آپ کا ہے وہ آپ کو مل کر ہی رہے گا۔ اللہ آپ کو آپ کی پسندیدہ چیز سے آزماتا ہے، اللہ آپ کو بے بس کر کے اپنے قریب لے آتا ہے، اللہ آپ کو دنیا سے مایوس کر کے اپنے اوپر توکل کرنا سکھاتا ہے، اللہ آپ کو لوگوں کے ہاتھوں توڑ کر خود سے جوڑتا ہے، اللہ حالات سے مجبور کر کے آپ کو سجدوں تک لے آتا ہے، اللہ بہتر کو آپ سے دور کر کے بہترین سے ملواتا ہے، اللہ آزمائش سے گزار کر آپ کو موضوع تک لاتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ اگر آپ کی زبان ایک ہی دعا کو بار بار دہرانے سے نہیں تھک رہی تو یہ قبولیت کی نشانی نہیں تو اور کیا ہے؟ دل کو ایک امید ہے کہ ہاں اللہ ضرور سنے گا۔ اللہ کی محبت اتنی خاص ہے کہ اگر انسان جا نماز پر سر جھکا کر بیٹھا رہے، کچھ نہ بھی بولے، جب بھی وہ رب کچھ لمحوں کے بعد ایسا سکون بندے کے دل میں اتار دیتا ہے کہ جیسے اس رب نے پریشان دل کو یہ سمجھا دیا ہو کہ اے میرے بندے، نا امید نہ ہو، میں ہوں نا، سب ٹھیک کر دوں گا۔ اور اگر اللہ کی مدد چاہتے ہو نا تو اللہ کی امان ڈھونڈیں جہاں آپ کے لیے راحتوں کا سما ہے۔ اگر آپ اللہ کی طرف چل کر آئیں گے تو وہ آپ کی طرف دوڑ کر آئے گا، اگر آپ اللہ کو یاد رکھیں گے تو وہ آپ کو یاد رکھے گا، لیکن اگر آپ اللہ سے بے خبر ہو کر کسی اور سے مدد کی امید لگاتے ہیں تو اپنا ہی نقصان کر بیٹھتے ہیں، کیونکہ اللہ فرماتا ہے کہ یہ دنیاوی سہارے تمہارے کسی کام نہ آئیں گے۔ آپ نہیں جانتے کہ اللہ نے آپ تک آپ کی چاہت پہنچانے کے لیے کتنے انتظامات کر رکھے ہیں۔ آپ نہیں جانتے کہ اس دیری کے بعد آپ کے ہر اس دعا کی قبولیت ہے جو آپ مانگا کرتے تھے۔ آپ نہیں جانتے کہ آپ کے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے اس نے کیسی کیسی تدبیریں بنا رکھی ہیں۔ آپ نہیں جانتے کہ اس نے اختتام میں آپ کی رضا کو ہی آپ کا مقدر لکھ رکھا ہے۔ اگر چاہتے ہو کہ سکون آپ کے قریب ہو جائے تو آپ اللہ کے قریب چلے جائیں اور توکل رکھیں، آپ کی ہر مراد، ہر فریاد کا جواب ضرور آئے گا اور آپ کے حق میں آئے گا۔ جانتے ہیں کہ اللہ کی مدد کے کچھ آثار ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہمیں اچانک ظاہر ہوتے ہیں۔ اگر آپ محسوس کرنے لگیں کہ آپ کا دل تہجد سے جڑ گیا ہے اور صرف رب سے مدد کی آس میں ہے تو یہ یقین ہی ہے کہ اس رب نے آپ کی فریاد سن لی ہے، کیونکہ تہجد تو معجزوں کا ایسا آسمانی دروازہ ہے کہ جس سے گزر کر دنیا کے سارے دروازے کھل جاتے ہیں، جس سے گزر کر درد کے مارے اللہ تک پہنچ جاتے ہیں اور ٹوٹے ہوئے دل ہمیشہ کے لیے جڑ جاتے ہیں۔ وہ جسے چن لیتا ہے اسے اپنے لیے خالص کر دیتا ہے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ وہ آداب دعا انہی کو سکھاتا ہے جس کے مقدر میں قبولیت لکھ دیتا ہے۔ ایسا کوئی کام نہیں جو میرے رب کے لیے ناممکن ہو۔ امید نہیں چھوڑنی، مایوسی کے بادل خود سے ہٹا دیں، بس اس کی مان کر جھکتے جائیں، جس میں وہ راضی ہو وہ کام کرتے جائیں اور پھر دیکھیں گے آپ ان کے نظارے۔ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے راستہ بنایا گیا تھا تو آپ کے لیے بھی بنے گا، کیونکہ ان کا رب بھی وہی تھا جو آپ کا رب ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ آپ یقین کے ساتھ صبر نہیں کرتے۔ خدا کے راستے پر اس کی مدد آتی ہے مگر صبر کرنا ہوگا اور ہر حال میں سجدہ کرنا ہوگا۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے صبر اور نماز سے مدد لو، تو پھر کیوں بھول جاتے ہو اس بات کو؟ جب بھی کوئی آزمائش آ جائے یا کوئی راستہ نظر نہ آ رہا ہو اور آپ کو حق پر ہوتے ہوئے بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے تو ایسے میں اپنے اللہ پر یقین اور پختہ کر لینا چاہیے۔ وہ آپ کو ہمیشہ وہ عطا کرتا ہے جو بہترین ہوتا ہے۔ وہ رب تو ان دروازوں کو بھی کھول دیتا ہے جن پر آپ دستک نہیں دیتے، پھر وہ ان دروازوں کو کیوں نہیں کھولے گا جن پر آپ مسلسل دستک دے رہے ہیں؟ بس آپ اللہ پر کامل یقین رکھیں۔ خوبصورت کہانیاں حقیقت یوں ہی نہیں بن جاتی، ان میں صبر، توکل اور دعا بے مثال ہوتی ہے۔ قرآن پاک ہمیں زندگی کے ہر موڑ پر تسلی دیتا ہے۔ اس میں ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہم نا امید نہ ہوں، کمزور نہ پڑیں اور اللہ پر پورا یقین رکھیں۔ ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے اور اگر ہم اس کی رضا اور ایمان کی طرف رجوع کریں تو ہماری ہر پریشانی دور ہو جائے گی۔ میرا رب فرماتا ہے کہ جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے لوگوں کو اپنا مددگار بنا رکھا ہے اور ان سے امید جوڑ رکھی ہے، اس کی مثال اس مکڑی کے جالے جیسی ہے۔ وہ بھی ایک گھر بناتی ہے مگر سب سے کمزور گھر اس مکڑی کا ہوتا ہے۔ اور آخر میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ جب آپ کا دل درد سے بھر جائے
اور آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تو ہمیشہ 3 چیزیں یاد رکھیے گا کہ اللہ آپ کے ساتھ تھا، اللہ ابھی بھی آپ کے ساتھ ہے اور ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا، اور یقین کریں کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ میری اللہ تعالیٰ سے آپ سبھی کے لیے دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو پرسکون زندگی عطا کرے، آپ سبھی کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین ثم آمین۔